रहमतें करने का दिन है। आप फरमाते हैं मैं हुजूर के करीब हुआ और मैं हल्का बगोश इस्लाम हुआ। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद में ये हज़रत सुराका के नाम से पहचाने गए। अब वक्त गुजरता रहा। यहाँ मैं ज़िमनन ये बात अर्ज़ कर देता हूँ कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कितना अरसा पहले आने वाले ज़मानों को अल्लाह की अता से देखते हुए फरमा दिया था कि किसरा के कंगन तेरे हाथों में होंगे, वो कैसा वक्त होगा। और फिर तारीख़ ने देखा कि जब हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में जब किसरा फ़तह हुआ, ज़ेर नगीं हुआ, मुसलमानों ने अपने घोड़ों की टापों से किसरा जैसी सुपर पावर को रोन कर रख दिया, तो जब वहाँ से माल गनीमत आया तो उसमें हरमज़ के कंगन, किसरा के कंगन और उसका मुरस्सा कमरबंद मोतियों से जड़ा हुआ, हीरे जवाहरात लगे हुए, वो जब आए माल गनीमत में तो कहते हैं जब मस्जिद नबवी में वो ढेर किए गए तो तारीख़ कहती है अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद उतरे और ऐसे उस ढेर में से कोई चीज़ तलाश करने लगे। तलाश करते एक जगह पे ये आता है और एक जगह पे ये है कि किसी थाल में आपको वो कंगन और वो मुरस्सा कमरबंद पेश किया गया। तो तलाश करिए या कि पेश किए गए, आपको जैसे ही कंगन आपने देखे ना तो आपने कंगन देखते ही आपने कहा लोगों बनु मुदलज के सुराका को बुलाओ। तो कहते हैं सुराका बिन मालिक जोशमी आए और मस्जिद नबवी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का हुजूम है। खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने सुराका को अपने पास बुलाया और बुला के कहा सुराका हाथ आगे करो। हज़रत सुराका बिन मालिक जोशमी ने अपनी दोनों कलाइयाँ आगे की और हज़रत उमर फ़ारूक ने किसरा के कंगन दोनों सुराका की दोनों कलाइयों में डाल दिए। और पता है क्या फरमाया? आपने फरमाया अपने हाथों को सुराका ऐसे बुलंद करो और तारीफ़ करो। सारी तारीफ़ उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के लिए है कि जिसने सुराका के जिसने किसरा के कंगन, जो किसरा जो अपने आप को खुदा कहलवाता था, उसके कंगन बनु मुदलज के एक बद्दू के हाथों में पहना दिए। ये इस्लाम की फतह का बहुत बड़ा ऐलान। हज़रत सुराका बिन मालिक कहते हैं मैंने ऐसे हाथ उठाए और ऐसे कहते हैं मैंने ऐसे अपने उन कड़ों को, उन कंगनों को अपने हाथों में घुमाया और घुमा के मैंने हज़रत उमर फ़ारूक के हुक्म के ऐन मुताबिक मैं अल्लाह की इन्हीं अल्फाज में तारीफ़ की कि सारी तारीफ़ें उस रब्बुल आलमीन के लिए हैं कि जिसने किसरा जो अपने आप को खुदा कहता था, जो अपने आप को रब कहलाता था, जो अपने आप को माबूद कहलवाता था, उसको शिकस्त दी है और उसके कंगन मुझ जैसे बनु मुदलज के एक आराबी को, एक बद्दू को पहना दिए। अब इसी के साथ एक और वाक़या जो हिजरत के सफ़र के दौरान पेश आया है वो ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब आगे तशरीफ़ ले जाते हैं थोड़ा सा, और जब आगे जाते हैं तो आपको एक और शख्स जिनका नाम है बुरैदा बिन खुसैब अल असलमी, ये बनु असलम कबीले के फ़र्द हैं, उनके साथ 70 लोग हैं, वो भी तलाश में निकले हुए थे। 100 ऊँटनियों का लालच बड़ा पुरकशिश था, बड़ा दिल को मोह लेने वाला और दिल फरेब था। बुरैदा बिन खुसैब अल असलमी भी हुजूर के पास पहुँच गए। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको पूछा मन अंता, तू कौन है? उसने कहा मैं बुरैदा हूँ। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बरदा अमरुना व सलुहा, ए अबू बकर सिद्दीक हमारी जो ये मुहिम है ना, तकलीफ़ दे सफ़र है, इसकी तपिश जो है ये ठंडी हो गई है और हमारे हालात जो हैं वो दुरुस्त हो गए। उसके जुमले पे हुजूर ने ये जुमला इरशाद फरमा दिया। फिर आपने फरमाया मिम्मन अंता, तू किस कबीले से है? उसने अर्ज़ की हुजूर मैं बनु असलम कबीले का फ़र्द हूँ। फिर हुजूर ने जैसे ही उसने असलम कहा तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अबू बकर सलिमना, ए अबू बकर हम महफूज हो गए, हमें सलामती मिल गई। फिर आका करीम अलैहिस्सलाम ने उससे फिर पूछा मिम्मन, बनु असलम के तो हो लेकिन बनु असलम की किस शाख से तुम्हारा ताल्लुक़ है? तो फिर उसने फिर अर्ज़ की कि मिम बनी सहमिन, मैं बनु असलम के ज़ेली शाख बनु सहम से हूँ। कहा अबू या अबा बकर सहम का, ए अबू बकर तुम्हारा तीर निकल आया है, यानी हमारी खुशबख्ती सामने आ गई है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब इन्होंने डिस्कशन की, इस्लाम के बारे में तालीमात पूछी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो अर्ज़ करने लगे आप कौन हैं? कहा मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल्लाह का नबी हूँ।
اسلامی تعلیمات پہ کچھ دیر گفتگو ہوتی رہی، اور پھر وہ 70 کے لوگوں کے ساتھ مدینہ طیبہ کے اس سفر کے دوران بریدہ بن خصیب الاسلمی دائرہ اسلام میں داخل ہوتے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست حق پرست پر اللہ کی توحید کا اقرار کرتے ہیں، حضور نبی کریم علیہ السلام کی نبوت کا اقرار کرتے ہیں۔ اب جب صبح ہوئی نا، تو صبح کے وقت جب حضور علیہ السلام نے اپنے سفر کا دوبارہ سے آغاز کیا، تو بریدہ بن خصیب حضور سے پھر عرض گزار ہوتے ہیں، اے اللہ کے پیارے رسول، اب آپ اس طرح آگے تشریف نہیں لے جائیں گے، بلکہ آپ مدینہ جا رہے ہیں، لا تدخل المدینۃ الا ومعک لواء، اے اللہ کے رسول ہم اب اس طرح داخل نہیں ہوں گے، بلکہ اب ہم مدینہ طیبہ میں جب جائیں گے تو جس طرح کسی تاجدار کے سامنے، کسی فوج کے ساتھ، کسی لشکر کے ساتھ جو ان کا بادشاہ ہوتا ہے، اس کے سامنے ایک جھنڈا لہرایا جاتا ہے۔ کہا یا رسول اللہ، اب ہم اس طرح مدینہ طیبہ میں داخل نہیں ہوں گے، بلکہ میں آپ کے آگے آگے جھنڈا لہراتے ہوئے، فتح و ظفر کا جھنڈا لہراتے ہوئے آپ کے ساتھ چلوں گا۔ اب وہاں جھنڈا تو موجود نہیں تھا، اب یہ 2 لوگ تھے ابتدا میں، پھر اس کے بعد بریدہ بن خصیب آئے، پھر 70 لوگ ساتھ آئے، یوں سمجھیے ایک بڑا جلوس حضور نبی کریم علیہ السلام کی مدینہ طیبہ آمد پر بن گیا۔ اور حضرت بریدہ بن خصیب الاسلمی آپ کی عزت پر، آپ کی شان پر، آپ کی عظمت پر، آپ کی وفا پر ہم سب قربان ہو جائیں۔ حضرت بریدہ نے اپنی دستار کھولی، اپنا امامہ کھولا، اور اپنے امامہ کی چادر کھول کے انہوں نے نیزے کی انی پر چڑھا کر، نیزے کی نوک پہ چڑھا کے اس کو جھنڈا بنا لیا، اور حضور نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ ساتھ جھنڈا لہراتے ہوئے مدینہ طیبہ کی طرف چلے۔ اب جب تھوڑا سا اور اس سفر کے دوران جب جاتے ہیں، سفر کے دوران ایک جگہ پہ حضور کو عرض کیا گیا کہ 2 لوگ ہیں، ان کے بارے میں واقعہ تفصیل سے ہے، لیکن فرمایا حضور وہ 2 چور ہیں، آپ نے فرمایا بلاؤ ان کو۔ جب دریائے رحمت جوش پہ ہوتا ہے نا، تو پھر وہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ بلا کے نوازا جاتا ہے، بلا کے عطا کیا جاتا ہے۔ میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان چوروں کو بلاؤ۔ ان چوروں کو جب بلایا گیا تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کون ہو تم؟ انہوں نے کہا نحن المہانان۔ مہان کا لفظ جو ہے عربی لغت میں اس کے معنی ایک معنی ہے ذلیل کے، وہ کہتے ہیں کہ ہم ذلیل ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم حقیر ہیں۔ میرے آقا کریم علیہ السلام نے ان کو اسلام کی دعوت دی۔ کتنے خوش بخت ہیں وہ لوگ جنہیں حضور نے خود اسلام کی دعوت دی، اسلام قبول کیا انہوں نے حضور کی بارگاہ میں، حضور کی دعوت پر۔ تو آپ نے فرمایا تم کون ہو؟ انہوں نے کہا نحن المہانان، ہم چور ہیں۔ آقا کریم علیہ السلام نے کہا ہم ذلیل ہیں، ہم حقیر ہیں، ہمیں کوئی بھی کچھ نہیں سمجھتا۔ آقا کریم علیہ السلام کا جملہ سنیے، فقال بل انتم المکرمان، کہ نہیں اب تم نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ اسلام سے پہلے تم نے کہا تم مہانان ہو، تم ذلیل ہو، تم حقیر ہو، تمہیں برا سمجھا جاتا ہے، لیکن جب تم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی توحید اور رسالت کا اقرار کر لیا، اسلام قبول کر لیا، تو آپ نے فرمایا بل انتم المکرمان، نہیں آج سے تم اسلام قبول کر چکے ہو، اب تم مہانان نہیں ہو، مکرمان ہو، عزت والے ہو، تکریم والے ہو، عظمت والے ہو۔ یہ اسلام کی برکت ہے کہ جب انسان اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر، اللہ کی توحید کا اقرار کر لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو عزتیں اور ان کو برکتیں اور عظمتیں عطا کر دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا ہمارے ساتھ چلو اور ہمیں مدینے تک اس قافلے کو چھوڑ کر آؤ۔ وہ چور بھی حضور کے ساتھ جو بعد میں اسلام قبول کر کے عزتوں والے بن گئے، عزتوں والے بنے، اللہ تعالیٰ نے ان کو شرف اور فضیلتیں عطا کی۔ تو اس طرح یہ قافلہ مدینہ طیبہ کی طرف رواں دواں ہے، اور حضرت بریدہ بن خصیب الاسلمی اپنے نیزے کی نوک پر اس جھنڈے کو لہراتے ہوئے حضور کے ساتھ مدینہ کی طرف عازم سفر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہ پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے جان نثار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر کی صعوبتیں، اسلام کی سربلندی، اسلام کی حقانیت، اللہ کی توحید کے علم کو لہرانے کے لیے، کلمۃ الحق کی سربلندی کے لیے یہ صعوبتیں برداشت کرتے کرتے مدینہ طیبہ کی طرف رواں دواں ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔